बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज जिस मौजू पर व्लॉग करेंगे वो है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा मुबारक। 21 खजूर के दानों से पूरे लश्कर का पेट भर गया। नाज़रीन, वाक़या कुछ इस तरह है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा में मौजूद थे कि ग़िज़ा की किल्लत का सामना करना पड़ा। तो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि ए अबू हुरैरा, क्या तुम्हारे पास कुछ मौजूद है खाने को? अर्ज़ किया, जी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ खजूरें हैं, थैली के अंदर मौजूद हैं। तो वो खजूरें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे पास लेकर आओ। जहाद का वक्त था और जो लश्करी थे बहुत ज़्यादा थे और खाने की किल्लत की वजह से बहुत परेशान थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाया कि खजूरें लेकर आओ। वो थैली के अंदर खजूरें थी कोई। तो जब खजूरें लेकर आए तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दस्तरखान बिछाओ। जब दस्तरखान बिछाया गया तो उसके ऊपर जब खजूरें निकाली गई दस्तरखान के ऊपर, तो वो 21 खजूरें थी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि वो 21 खजूरें थी और वो 21 खजूरें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक खजूर को पकड़ते और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते जाते और एक एक पकड़ते जाते। इसी तरह 21 जो खजूरें थी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते अनवर में इकट्ठी पकड़ ली और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जिक्र आप फरमाते रहे। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, लश्कर के 10-10 आदमियों को बुलाओ और उन्हें ये खजूरें खिलाओ। 10-10 आदमी लश्कर के आते रहे और खजूरें पेट भर कर खाते रहे। हर 10 के बाद आते रहे, यहाँ तक कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि पूरा लश्कर जो था सैकड़ों की तादाद में सभी ने पेट भर कर खजूरें खाएं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, आओ मेरे पास और दस्तरखान पर बैठो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह जो दस्तरखान पर बैठ गए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने फरमाया, अबू हुरैरा तुम भी खाओ। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खाना शुरू हो गए। यहाँ तक कि जो खजूरें थी वो वैसी की जितनी थी उतनी की उतनी रही और हम सब लश्कर ने पेट भर कर खा लिया। और उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थैली मुबारक के अंदर आपने खजूरें मुबारकें डाल दी और हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खजूरें थैली के अंदर डाल दी और फरमाया, ए अबू हुरैरा, कभी इस थैली को उल्टाना नहीं। जब भी कभी खजूरें आपने खानी हो तो आपने इसके अंदर हाथ डाल के निकाल लेनी है जितनी चाहिए, मगर आपने इसको उल्टाना नहीं। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने राह खुदा में कई लोगों के पेट भरे यानी कि खजूरें खिलाई मगर वो ख़त्म नहीं हुई। यहाँ तक कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक के ज़माना मुबारक में भी मैं वो खजूरें खाता रहा, खिलाता रहा, ख़त्म नहीं हुई। और यहाँ तक कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला का ज़माना आया तो उस वक़्त भी मैं खजूरें खुद भी खाई और खिलाता रहा, वो ख़त्म नहीं हुई। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना आया। नाज़रीन, आप देखें नबी पाक का दौर मुबारक, फिर हज़रत अबू बकर सदीक़ का दौर, फिर कमो पेश 10 से 11 साल, अल्लाह कमी पेशी माफ़ करे, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला का दौर है, वो खजूरें ख़त्म नहीं हुई। तो जब खजूरें कब ख़त्म होती हैं खजूरें? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि ज़माना इस्लाम में मुझे 3 मुसीबतों ने बहुत ज़्यादा परेशान किया। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल मुबारक और दूसरा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत और तीसरा जो मेरी थैली गुम हो गई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला के साथियों ने पूछा कि ए अबू हुरैरा, वो जो थैली थी खजूरों की वो कहाँ गुम हो गई? तो आपने फरमाया और वो कैसे मिली? तो उन्होंने फिर सारा वाक़या अपने साथियों को बताया कि ऐसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ग़ज़वा में मौजूद थे। तो जब ग़िज़ा की किल्लत का सामना हुआ तो सभी जो सहाबा थे खाने की वजह से परेशान थे। तो नबी पाक ने मुझसे एक खजूरें मंगवाई, वो मुझे नहीं पता कितनी थी। जब वो दस्तरखान पर वो रखी गई तो वो 21 दाने थे, वो सरकार ने सभी को खिलाया, आप भी खाए, वो ख़त्म ना हुई। और मुझे फरमाया कि आप जो
یہ کھجوریں ہیں اپنے پاس رکھیں اور جب کھائیں گے ختم نہیں ہوں گی، صرف اسے الٹانا نہیں، آپ بھی کھائیں دوسروں کو بھی کھلائیں۔ تو وہ ساتھیوں نے پوچھا کہ وہ پھر کھجوریں کی تھیلی پھر کدھر گئی؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو اس وقت لوٹ مار بھی کی گئی، تو میرے گھر بھی لوٹ مار کی گئی، وہ تھیلی میری وہاں سے چرا لی گئی اور اس کی وجہ سے اب میں بہت پریشان ہوں۔ تو ناظرین یہ تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ جو کہ معجزہ مبارک ہے آپ کا۔ ناظرین آپ دیکھیں کہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لشکر ہوتا ہے جو جہاد کرتا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا جو لشکر مبارک تھا وہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں تھا۔ ناظرین جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لشکر میں آپ غزوہ میں موجود تھے تو غذا کی قلت کا سامنا ہوا، تو سرکار نے دیکھا کہ غذا کی قلت کا سامنا ہے، تو آپ نے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا کہ آپ کے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ آپ نے یہ نہیں فرمایا کھجوریں لاؤ، آپ نے فرمایا کچھ کھانے کو ہے؟ تو عرض کی یا رسول کوئی تھیلی میں کچھ ہیں، کچھ کھجوریں ہیں؟ تو آپ نے وہ جو کھجوریں تھیں وہ دسترخوان پر بچھا دی، دیکھا تو وہ 21 تھیں، پھر آپ نے بسم اللہ شریف پڑھتے رہے اور تھیلی میں رکھی۔ وہ کیسے صحابہ وہ سبھی کو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد کھا گئے اور وہ تھیلی کھجوروں کی ویسی کی ویسی رہی۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ حضرت نبی پاک کا دور، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور، حضرت عمر فاروق رضی اللہ کا دور میں بھی وہ کھجوریں ختم نہیں ہوئی، میں خود بھی پیٹ بھر کر کھاتا اور دوسروں کو بھی کھلاتا۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے جب آپ کی شہادت ہوئی تو اس وقت وہ لوٹ مار کی گئی، تو آپ کے گھر سے وہ جو تھیلی تھی وہ گم ہو گئی، چرا لی گئی۔ تو ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ دیکھیں کہ معجزہ مبارک میرے اور آپ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اس سے ہمارا ایمان بھی تازہ ہوتا ہے۔ اور ناظرین وہی ہمارے پیارے نبی ہیں جن کے طریقے پر، جن کی سنت پر ہم لوگوں نے عمل کرنا ہے، دنیا میں بھی فلاح پائیں گے اور آخرت میں بھی۔ تو ناظرین میں آخر میں آپ کو یہ مزید بتاتا چلوں کہ میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک جرنلسٹ بھی ہوں اور میں شوق اور جنون سے وہ جرنلزم کرتا ہوں۔ ناظرین آپ کو مزید میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں جو بھی ولاگ کرتا ہوں وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ہو یا صوفیہ کرام کا ہو یا صحابہ کرام کا، کوئی بھی ہو، میں بغیر ریسرچ کے ہرگز نہیں کرتا۔ اور یہ جو میں نے واقعہ بیان کیا ہے اس کتاب کا نام ہے الخصائص الکبریٰ۔ تو ناظرین میں یہ بتاؤں کہ سبھی لوگوں کو یہ جو ویڈیو ہوتی ہے بڑی محنت سے بنتی ہے، ایڈیٹنگ کرنی پڑتی ہے، پھر آپ تک پہنچتی ہے، اور اس کو خود بھی دیکھا کریں اور دوسروں تک پہنچائیں ثواب کی نیت سے۔ میں ثواب کی نیت سے ہی بناتا ہوں، آپ بھی اس کو ثواب کی نیت سے دیکھیں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ اور اگر پھر بھی مجھ سے کوئی اس میں غلطی کوتاہی ہو جائے تو میں اپنے پروردگار سے معافی کا طلبگار ہوں، آپ دوستوں سے بھی معافی چاہتا ہوں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہباز اسلم بٹی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔